सूरत अल-अंबिया आयत नंबर 33 से आयत नंबर 77। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। और वही अल्लाह है जिसने रात और दिन और सूरज और चांद को पैदा किया, सब अपने अपने मदार में तैरते फिरते हैं। और ए नबी, हमने आपसे पहले भी किसी बशर को हमेशा की ज़िंदगी नहीं दी, फिर अगर आप मर जाएं तो क्या वो हमेशा रहने वाले हैं? हर नफ्स मौत को चखने वाला है, और हम तुम्हें परखने के लिए बुराई और भलाई से आजमाते हैं, और आखिरकार तुम्हें हमारी ही तरफ पलटना है। और जब काफिर आपको देखते हैं तो वो आपको मजाक ही का निशाना बनाते हैं, कहते हैं, क्या यही है जो तुम्हारे माबूदों का जिक्र आहानत से करता है, जबकि वो खुद रहमान के जिक्र के मुनकर हैं। इंसान जल्दबाजी के खमीर से तख्लीक किया गया है, मैं जल्द तुम्हें अपनी निशानियां दिखाऊंगा, लिहाजा तुम मुझसे जल्दी का मुतालबा न करो। और वो मुसलमानों से कहते हैं, अगर तुम सच्चे हो तो ये अजाब या क़यामत का वादा कब पूरा होगा? काश काफिर इस वक्त को जान लें जब वो अपने चेहरों से आग नहीं हटा सकेंगे, और ना अपनी पुश्तों से, और ना इनकी मदद ही की जाएगी, बल्कि वो क़यामत अचानक ही इन्हें आ लेगी और वो इनके होश खो देगी। फिर वो इसे टाल ना सकेंगे और ना इन्हें मोहलत ही दी जाएगी। और ए नबी, बिलाशुबा आपसे पहले भी रसूलों से मजाक किया गया, फिर इनमें से जिन लोगों ने मजाक उड़ाया, इन्हें इस अजाब ने घेर लिया जिसका वो मजाक उड़ाते थे। कह दीजिए, रात और दिन में कौन तुम्हारी निगहबानी करता है रहमान के अजाब से? बल्कि वो अपने रब के जिक्र से मुंह मोड़ते हैं। क्या हमारे सिवा इनके कोई और माबूद हैं जो इन्हें बचाते हों? वो तो खुद अपनी मदद भी नहीं कर सकते, और ना वो हमारे अजाब ही से महफूज हैं, बल्कि हम ने इन्हें और इनके बाप दादा को फ़ायदा दिया, हत्ता कि इन पर तवील मुद्दत गुजर गई। क्या फिर वो नहीं देखते कि बेशक हम ज़मीन को इसके इतराफ़ से घटाते आते हैं? कुफर सिमट रहा है, क्या फिर भी वही गालिब आने वाले हैं? कह दीजिए, बस मैं तो तुम्हें वही के साथ डराता हूँ, और बहरे पुकार को नहीं सुनते जब इन्हें डराया जाए। और अलबत्ता अगर इन्हें आपके रब के अजाब का एक हल्का सा झोंका भी छू जाए तो वो ज़रूर कहेंगे, हाय हमारी कमबख्ती, बिलाशुबा हम ही जालिम थे, और हम क़यामत के दिन इंसाफ के तराजू रखेंगे। फिर किसी शख्स पर कुछ जुल्म ना होगा, और अगर राई के दाने के बराबर भी अमल होगा तो हम इसे तोलने के लिए ले आएंगे, और हम हिसाब करने वाले काफ़ी हैं। और यकीनन हमने मूसा और हारून को फुरकान, तुरात और रोशनी अनायत की, और इन मुत्तकीन के लिए नसीहत दी जो अपने रब से बिन देखे डरते हैं, और वो क़यामत से भी डरते रहते हैं। और ये कुरान बाबरकत ज़िक्र है जिसे हमने नाजिल किया है, क्या फिर तुम इसके मुनकर हो? और बिलाशुबा इससे पहले भी हमने इब्राहीम को इसकी दानाई दी थी, और हम इसे खूब जानने वाले थे। जब इसने अपने बाप और अपनी कौम से कहा, ये क्या हैं मूर्तियां जिनसे तुम लगे बैठे हो? वो कहने लगे, हमने अपने बाप दादा को इन्हीं की इबादत करते हुए पाया। इब्राहीम ने कहा, बिलाशुबा तुम और तुम्हारे बाप दादा खुली गुमराही में पड़े हुए हो। उन्होंने कहा, क्या तू हमारे पास हक लाया है या तू खेल करने वालों में से है?
ابراہیم نے کہا، بلکہ تمہارا رب آسمانوں اور زمین کا رب ہے، جس نے انہیں پیدا کیا ہے، اور میں اس پر تمہارے سامنے گواہی دیتا ہوں، اور اللہ کی قسم، تمہارے جانے کے بعد میں ضرور تمہارے بتوں کا علاج کروں گا۔ چنانچہ اس نے ان کے بڑے بت کو چھوڑ کر باقی سب کو ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالا تاکہ وہ اس کی طرف رجوع کریں۔ وہ کہنے لگے، کس نے ہمارے معبودوں کا یہ حال کیا ہے؟ بلا شبہ وہ ضرور ظالموں میں سے ہے۔ بعض کہنے لگے، ہم نے ایک نوجوان کو ان کا ذکر کرتے سنا تھا، اسے ابراہیم کہا جاتا ہے۔ انہوں نے کہا، پھر تم اسے لوگوں کے سامنے لے آؤ تاکہ وہ دیکھیں۔ انہوں نے پوچھا، اے ابراہیم، کیا تو نے ہمارے معبودوں کا یہ حال کیا ہے؟ ابراہیم نے کہا، نہیں، بلکہ یہ کام ان کے اس بڑے نے کیا ہے، لہذا تم ان سے پوچھ لو اگر وہ بولتے ہیں۔ پھر انہوں نے اپنے دل میں سوچا تو باہم کہنے لگے، بے شک تم ہی ظالم ہو۔ پھر وہ شرمندگی کے مارے اپنے سر ڈال کر اوندے ہو رہے اور کہا، بلا شبہ تو جانتا ہے کہ یہ بت بولتے نہیں۔ ابراہیم نے کہا، کیا پھر تم اللہ کے سوا ان کی عبادت کرتے ہو جو تمہیں کچھ نفع نہیں دے سکتے اور نہ تمہیں نقصان دے سکتے ہیں؟ تف ہے تم پر اور ان پر جن کی تم اللہ کے سوا عبادت کرتے ہو، کیا پھر تم عقل نہیں رکھتے؟ انہوں نے کہا، اگر تم نے کچھ کرنا ہے تو ابراہیم کو جلا دو اور اپنے معبودوں کی مدد کرو۔ ہم نے کہا، اے آگ، تو ابراہیم پر ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو جا۔ اور انہوں نے ابراہیم کا برا چاہا تھا تو ہم نے انہیں ہی بہت خسارے میں ڈال دیا، اور ہم نے اسے ابراہیم اور لوط کو اس زمین کی طرف نجات دی جس میں ہم نے اہل عالم کے لیے برکت رکھی تھی، اور ہم نے اسے اسحاق بخشا اور یعقوب مزید دیا، اور ہر ایک کو ہم نے صالح بنایا، اور ہم نے انہیں امام بنایا۔ وہ ہمارے حکم سے لوگوں کو راہ ہدایت بتاتے تھے، اور ہم نے ان پر نیکیاں کرنے، نماز قائم رکھنے اور زکوٰۃ دینے کی وحی کی، اور وہ ہمارے عبادت گزار تھے۔ اور ہم نے لوط کو حکمت، نبوت اور علم دیا، اور ہم نے اسے اس بستی سے نجات دی جس کے باشندے بدکاریاں کرتے تھے۔ بلا شبہ وہ بہت برے اور نافرمان لوگ تھے۔ اور ہم نے اس لوط کو اپنی رحمت میں داخل کیا، بے شک وہ صالحین میں سے تھا۔ اور نوح کو یاد کریں، جب ان سب انبیاء سے پہلے اس نے ہمیں پکارا تو ہم نے اس کی دعا قبول کی، چنانچہ ہم نے اسے اور اس کے اہل مومنوں کو بہت بڑے غم سے نجات دی۔ اور ہم نے اس قوم کے خلاف اس کی مدد کی جس نے ہماری آیات کو جھٹلایا تھا، بے شک وہ برے لوگ تھے، لہٰذا ہم نے ان سب کو غرق کر دیا۔ الحمدللہ۔